रावी का जो इकदाम मोदी सरकार ने लिया बड़ा ज़बरदस्त इकदाम है। अब ये है कि 1960 का जो मुआहिदा है, सिंतास मुआहिदा, उसको भी ओपन करना चाहिए और उसको रीनिगोशिएट करना चाहिए, क्योंकि जो पानी हम बकौल उनके हम देते हैं पाकिस्तान को मगरबी दरियाओं का, ये भी किसी तौर जायज़ नहीं है। इसमें भी भारत को हिस्सा मिलना चाहिए। वो कि भारत को हिस्सा मिलता है उन पानियों में भी जो पाकिस्तान को मिलता है 3 दरियाओं से, उसमें भी तकरीबन 3.8 मिलियन 3.4 मिलियन एकड़ फीट भारत पाको पानी इस्तेमाल कर सकता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल डिजिटल रेजिमेंट्स हिंदी में। जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए हर वक्त लेटेस्ट न्यूज़ लेकर आते ही रहते हैं। ऐसी ही एक और लेटेस्ट न्यूज़ के साथ आज हम हाजिर हुए हैं दोस्तों। जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत ने रावी नदी का पानी रोक दिया है और उस नदी पर भारत ने अपना डैम बनाकर जम्मू कश्मीर में पानी का बखूबी इंतज़ाम कर दिया है। और इंतज़ाम तो भारत ने पाकिस्तान का भी कर दिया है। इसी पर यह वीडियो है। इसमें हम आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तान में बिना रावी नदी के पानी के क्या हाल हो रहा है, कैसे लोग उस पानी को पहले बेकार कर देते थे, यूज़ नहीं करते थे वो, क्योंकि वो जाहिली है, उनको यूज़ भी नहीं करना आता है पानी का, कैसे क्या यूज़ करते हैं। और पानी को उन्होंने हमेशा बर्बाद ही किया है। लेकिन उसका कभी उसमें बाढ़ आई है तो भी इल्ज़ाम इंडिया पे ही लगाया है, कभी उसमें पानी नहीं है तो भी इल्ज़ाम इंडिया पे लगाया है। लेकिन इंडिया को तो इसका पानी यूज़ करना ही था, क्योंकि नदी ये इंडिया की है और उसका बखूबी यूज़ भी किया जाएगा। तो इसी पे ये वीडियो दोस्तों। और अगर हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो इसको फॉलो कर लीजिए। तो देखिए, जो रावी दरिया है उससे पाकिस्तान को मिलता है हर साल। अच्छा, आप थोड़ा सा हकीकत जो हकाइक है उनका भी जायज़ा ले लेना चाहिए, क्योंकि बात हवा में करने से तो कुछ साबित नहीं होता। कुछ मामला ये है कि 1960 की अगर आप इंडस वाटर ट्रीटी ले लीजिए तो उसमें जो मगरबी दरिया हैं उसका सारा पानी पाकिस्तान के लिए है, पाकिस्तान को एलोकेट किया गया, जिसमें है इंडस, झेलम और चनाब। और जो मशरक़ी दरिया हैं ये इंडस वाटर सिस्टम के, उसमें रावी, सतलज और ब्यास, इनका पानी भारत को हमने दे दिया। और तकरीबन, जैसा मैंने पहले कहा, 2 मिलियन एकड़ फीट हमें भारत रावी से फिर भी मिल जाता था। कभी सैलाब आ गया, बारिशें हो गई, तो भारत के पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था कि वो इन पानी को रोक सके, तो पानी हमें मिलता रहा, हम उससे फ़ायदा भी उठाते रहे, ज़ाय भी करते रहे फॉर दैट मैटर। अब भारत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर और पंजाब के बॉर्डर पे शाहपुर कंडी ये डैम है, जो कि और पावर प्रोजेक्ट भी है, ये तकरीबन पिछले 40 साल से ये चल रहा था। इस पे कुछ मकबूजा जम्मू और कश्मीर की हुकूमत और पंजाब के दरमियान कुछ डिस्प्यूट भी था। फिर इस पे काम छोड़ भी दिया गया कुछ 4-5 अरसे के लिए। अब 2018 में फिर इसको रिवाइव किया गया, तो अब ये डैम या बैराज जो है ये मुकम्मल हो गया है। तो जो पाकिस्तान को पानी मिलता था वो जो कि भारत का पानी था 1960 की ट्रीटी के तहत, वो अब पाकिस्तान को नहीं मिलेगा। अब वो डैम बन गया है, वहीं पे उसको रिजर्वायर आप कह लें या डैम कह लें, वो अब वहीं पे होगा, स्टोर होगा। और उससे कहा जाता है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर को तकरीबन 1200 क्यूसेक वाटर भारत को मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मिलेगा, जिससे तकरीबन 32,000 हेक्टर्स जो इरिगेशन है वो एग्रीकल्चर या इरिगेशन में इस्तेमाल होगा। तो अब ये एक नई सिचुएशन पैदा हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या भारत ने ठीक किया? मेरे ख्याल में भारत का तो ये, अगर आप मुआहिदे को देखिए तो उसमें कोई कबाहत नहीं है। अगर भारत ने ये काम कर दिया तो ठीक ही किया, इसमें कोई दहशतगर्दी इन्वॉल्व नहीं है। ये ज़रूर है कि भारत जो हमारे रिवर्स हैं जो हमें एलोकेट हुए थे 1960 में, उस पे मुख्तलिफ डैम्स बना रहा है, पावर प्रोजेक्ट्स उसने बना रखे हैं। मिसाल के तौर पर किशन गंगा प्रोजेक्ट है या रतले प्रोजेक्ट है,
اس سے ہمیں خدشات ہیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں جو مشرقی مغربی دریاؤں کا جو پانی ہمیں ملنا چاہیے اس کا فلو کم ہوگا. ابھی تقریباً ہمیں ہر سال آپ کہہ سکتے ہیں کہ مشرقی مغربی دریاؤں سے ہمیں 133 ملین ایکڑ فیٹ پانی ملتا ہے. تو اس میں اس کی فلو میں پرابلم ہو سکتا ہے. تو ہمارے لیے یہ خدشات ہیں اور ہم یہ معاملات اٹھا کے لے بھی گئے ہیں ورلڈ بینک میں جو گارنٹور ہے اس ٹریٹی کا. اب وہاں بھی مسائل ہیں کہ جی جو قانونی پہلو ہیں ان کے لیے تو کورٹ آف آربیٹریشن بنتی ہے اور جو ٹیکنیکل ایشوز ہیں اس کے لیے نیوٹرل ایکسپرٹ اپوائنٹ کرتا ہے ورلڈ بینک. اب ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس میں ٹیکنیکل ایشوز بھی انوالوڈ ہیں ان دونوں پروجیکٹس میں, کشن گنگا اور رتلے میں, اور ساتھ ساتھ قانونی پہلو بھی اس میں ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ دونوں جو ہیں نیوکلیر ایکسپرٹ بھی بنے اور کورٹ آف آربیٹریشن بھی ہو. لیکن بھارت کا کہنا یہ ہے کہ ٹریٹی کے اندر یہ گریجویٹڈ پروسیس ہے. پہلے آپ نیوٹرل ایکسپرٹ بنائیں, اگر وہاں پہ معاملات ٹھیک نہیں ہوتے تو پھر آپ کورٹ آف آربیٹریشن کی طرف جائیں. لیکن ہماری انٹرپریٹیشن ڈفرینٹ ہے اور ورلڈ بینک نے ہماری انٹرپریٹیشن سے ایگری بھی کیا, لیکن بھارت نے بہرحال کورٹ آف آربیٹریشن میں جانے سے انکار کر دیا. تو معاملہ وہاں پہ ورلڈ بینک کے پاس پینڈنگ ہے. اب دیکھنا یہی ہے کہ معاملات آگے کس طرح چلتے ہیں, کیونکہ اصل بات یہ ہے کہ شاہپور کنڈی ڈیم بھی بن گیا, راوی کا پانی ہمیں نہیں ملا. لیکن دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو پانی ہمیں ملتا ہے ہم اس کا کیا استعمال کرتے ہیں. ناظرین, سچی حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے پانی جو کرائسس پاکستان میں, کیونکہ پاکستان واٹر اسٹریسڈ کنٹری ہے اور ان 10 ممالک میں آتا ہے جہاں پہ پانی کم ہوتا جا رہا ہے, اور کیونکہ ہماری پاپولیشن بھی بہت زیادہ اس کی گروتھ ہو رہی ہے, 2% سے زیادہ کی گروتھ ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر آج سے 50 سال پہلے اگر کسی ایک شخص کے لیے ایک ٹینکر پانی کا موجود تھا تو آج وہ صرف ایک بالٹی رہ گئی ہے اس شخص کے لیے. تو پانی کتنا مسئلہ ہے بڑا. لیکن ہمیں دیکھیے کہ ہم بارش کا پانی ضائع کر دیتے ہیں. جو پانی ہمیں بھارت کی جانب سے ملتا ہے, جو بھارت کی جانب سے نہیں, جو ہمارا اپنا پانی ہے مغربی دریاؤں کا, 3 مغربی دریاؤں کا جو ہمیں ملتا ہے, ہم اس میں سے پانی ضائع کر دیتے ہیں. جب سیلاب آتا ہے تب بھی ہم پانی ضائع کر دیتے ہیں. کجا یہ ہوتا کہ ہم ڈیمز بناتے, ریزروائرز بناتے, رن آف دا ریور پروجیکٹس بناتے الیکٹریسٹی کے لیے, ہم نے پانی کو بالکل ضائع کیا ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھیے جس طریقے سے پانی کا ہم ضیاع کرتے ہیں, جس طرح ہم اپنی گاڑیاں دھوتے ہیں پورچ میں جو باہر ہمارے گھروں میں کھڑی ہوتی ہیں, اور مطلب کوئی احساس نہیں ہے بحیثیت قوم کہ پانی کتنی اہم چیز ہے. اور اگر ہم نے اس کا صحیح استعمال نہیں کیا تو آنے والے وقتوں میں آنے والی نسلیں مزید پرابلمز کا شکار ہوں گی. تو اس کی بجائے کہ ہم بھارت کو صبح شام اس کی ہرزہ سرائی کریں, اس پہ تنقید کریں, اس پہ ریاستی دہشت گردی یا پانی دہشت گردی کا الزام کریں, اس پہ الزام لگائیں, بہتر یہ ہے کہ ہم خود کبھی کبھی انٹروسپیکشن بھی کر لیا کریں اور دیکھ لیا کریں کہ ہم سے بھی تو بے شمار قومی غلطیاں ہوئی ہیں اور ابھی تک ہو رہی ہیں. اور خاص طور پہ پانی کے مسئلے پہ تو میں یہ کہوں گا, کیونکہ بھارت میں اب یہ ایک میں آج ایک بی جے پی کے ایک صاحب ہیں چادری, ان کا ایک آرٹیکل بھی پڑھ رہا تھا. تو ان کا کہنا یہ ہے کہ جی راوی کا جو اقدام مودی سرکار نے لیا بڑا زبردست اقدام ہے. اب یہ ہے کہ 1960 کا جو معاہدہ ہے, سنتاس معاہدہ, اس کو بھی اوپن کرنا چاہیے اور اس کو ری نیگوشیٹ کرنا چاہیے, کیونکہ جو پانی ہم بقول ان کے ہم دیتے ہیں پاکستان کو مغربی دریاؤں کا, یہ بھی کسی طور جائز نہیں ہے. اس میں بھی بھارت کو حصہ ملنا چاہیے. وہ کہ بھارت کو حصہ ملتا ہے ان پانیوں میں بھی جو پاکستان کو ملتا ہے 3 دریاؤں سے, اس میں بھی تقریباً 3.4 ملین ایکڑ فیٹ بھارت پاکو پانی استعمال کر سکتا ہے اور تقریباً 18,000 میگا واٹ بجلی بھی پروڈیوس کر سکتا ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ بھارت ان دریاؤں سے پانی لیتا نہیں ہے, لے نہیں رہا. تو دونوں طرف سے ایک پروپیگنڈا وار جاری ہے. لیکن میں تو یہی چاہوں گا کہ پاکستان اپنا گھر جو ہے وہ ان آرڈر کرے اور جو پانی ہم ضائع کرتے ہیں خدارہ اس کو بچانے کا کوئی بندوبست کریں. ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں, اس کے آپ. تو دیکھا دوستوں آپ نے اس ویڈیو میں کیسے عبد الباسر
बिलख रहे हैं, रो रहे हैं रावी की नदी के पानी के लिए। लेकिन ये तो इन्हें पहले सोचना चाहिए था, तब ये इतना हंगामा खड़ा करते थे। आज बाढ़ आ गई है, आज इंडिया ने पानी छोड़ दिया है, लेकिन जिनको पानी की कीमत समझ में ही नहीं है, उनको पानी की ज़रूरत ही क्या है। तो ऐसी ही वीडियो हम लेकर हाजिर होते रहेंगे दोस्तों आपके सामने। लेकिन आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर करिए, कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो अब अगली वीडियो के साथ जल्दी हाजिर होंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।